बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है उस रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। मैं आपका मेज़बान राना ज़फ़र फ़ानी और आप देख रहे हैं यूट्यूब टीवी वीर जी, क्योंकि वीर जी सब जानता है। नाजरीन, आज आपसे एक बहुत अहम इशू पर बात करनी है और वो है मीर सादक मीर जाफ़र की लड़ी और उसकी बाक़ियात पे। इस वक्त आपने देखा कि पाकिस्तान के एक बहुत बड़े मीडिया ग्रुप जिसका नाम जियो और जंग ग्रुप है, उसका एक बदतमीज़ एंकर पर्सन जिसका नाम हामिद मीर है, जो मीर जाफ़र और मीर सादक का डेफिनेटली उन्हीं का खून है जो मुल्क में गद्दारी के अलम को पकड़ कर खड़ा हो गया है। नाज़रीन, आपने देखा कि कुछ दिन पहले उसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो उसके साथ कुछ और भी बागी किस्म के सहाफ़ी भी मौजूद थे जो लिफाफा लेने और इस तरह के काम करने में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। नाज़रीन, आपने देखा कि उस सहाफ़ी की गुस्से की जो हालत थी, आपने उसको भी बागौर से देखा होगा और उसकी सबसे बड़ी दीदा दलेरी ये देखिए कि जिस मुल्क का खाता है, जिस मुल्क ने उसको शनाख्त दी, जिस मुल्क ने उसको इज़्ज़त दी, जिन इदारों ने उसको इज़्ज़त दी, प्यार दी, वो उन्हीं इदारों के ख़िलाफ़ उसने बहुत ज़्यादा बकवासबाजी की। नाज़रीन, आज़ादी राय का ये मतलब नहीं कि आप अपने अस्करी इदारों के ऊपर चढ़ दौड़ें। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में गम और गुस्सा पाया जाता है और बहुत सारे नौजवान यहाँ तक हाइपर हुए हैं कि अगर हामिद मीर उनको नज़र आ जाए तो वो अच्छी खासी उसकी छतरौल करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान हमारा मुल्क है, पाकिस्तान है तो हम हैं, हमारी आर्मी, हमारे एजेंसीज, इदारे वो हैं तो पाकिस्तान है और हमें अपने ISI, अपनी आर्मी पर फ़ख्र है, क्योंकि उनकी मेहनत और उनकी दिन रात की सर्विसेज की वजह से पाकिस्तान और पाकिस्तानी सुकून की नींद सोते हैं। नाज़रीन, अगर किसी को किसी से कोई एतराज़ होता है, हमारे इदारे हैं, अगर किसी चीज़ पर उनको एतराज़ है तो वो बैठकर टेबल टॉक भी हो सकती है। हम खुद भी सहाफ़ी हैं और हमें बड़ा दुख है कि असद तूर पर अटैक हुआ, लेकिन क्या जब भी जियो के किसी बंदे पर या किसी सहाफ़ी पर अटैक होगा तो वो ISI करेगी या हमारी आर्मी करेगी? नाज़रीन, ये बहुत ज़्यादा दुख और परेशानी की बात है कि ये जो चंद लोग जिनको बाहर से फ़ंड आता है, और इसकी अब इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको इतला भी मिल जाएगी कि कौन कौन किस किस मुल्क से या किन किन लोगों से फंडेड है। नाज़रीन, होना तो ये चाहिए था कि पाकिस्तान के इन सहाफ़ियों को अपने मुल्क के गीत गाने चाहिए, अपने मुल्क की बका, उसकी सलामती के लिए दुआएं करनी चाहिए। इस बदतमीज़ किस्म के सहाफ़ी ने जिस अंदाज से गुफ्तगू की और अपने गुस्से का इजहार किया और एक थ्रेड दिया उस इंटेलिजेंट ISI को, जिसका पूरी दुनिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से एक नाम है। पूरी दुनिया ISI से खौफज़दा है, डरी रहती है, और आपका एक सहाफ़ी उठकर हमारी इंटेलिजेंट एजेंसी को बुरा भला कहता है। नाज़रीन, पाकिस्तान की सलामती इन सपूतों के हाथ है जो दिन रात गर्मी सर्दी में पूरे पाकिस्तान की कौम और उस मुल्क की सलामती के लिए अपनी जानों के नजराने देते हैं, दिन रात इसकी हिफाजत के लिए काम करते हैं, और हम AC वाले रूम्स में बैठकर टेलीविज़न के सामने प्रोग्राम करते हैं। नाज़रीन, ये बहुत लम्हा फ़िक्रिया है कि ऐसे मीर जाफ़र और ऐसे मीर सादक और मीर जाफ़र की लड़ी को कुचला जाए, इनको पकड़ा जाए, इनसे पूछा जाए। नाज़रीन, हुआ ये कि जो हामिद मीर साहब ने अपने गुस्से का इजहार किया, उसकी लॉजिक भी आप सुन लीजिए वीर जी से। नाज़रीन, कुछ दिनों पहले FBR ने इनसे इनके असासाजात पूछे। नाज़रीन, जब हामिद मीर फील्ड में आए थे तो उसको नाक साफ़ करना नहीं आता था, उसकी उर्दू का तलफ़्फ़ुज़ तक ठीक नहीं था, बात करने की तमीज़ नहीं थी उस बंदे को, और आज वो 3-3 वीगो डाले उसके पीछे उसके गार्ड्स होते हैं और वो एक दबंग सी गाड़ी में घूमते हैं, फिरते हैं। नाज़रीन, कौन सा चैनल और कौन सा एंकर है जो इतनी जल्दी तरक्की कर लेता है और लाखों करोड़ों अरबों की प्रॉपर्टी बना लेता है? जब हुकूमत वक्त या इदारों ने उससे पूछा
کہ آپ نوٹس ان کو بھیجا گیا کہ آپ بتائیے کہ آپ نے یہ سارا پیسہ کیسے کمایا، کوئی ٹیکس، کوئی چیز، کوئی پروف دیجئے، تو اس کا ریئیکشن پاکستان کے عسکری اداروں کے اوپر بدتمیزی کر کے دیا گیا۔ ناظرین، کیا اس ملک کا یہ روایت بن گئی ہے کہ جب کسی سے پوچھا جائے کہ آپ کا ذریعہ معاش کیا ہے اور اتنی ساری دولت آپ نے کیسے اکٹھی کر لی، تو وہ اپنے ملک، اس کی قوم اور اس کے اداروں کے لیے بکواس کرنا شروع کر دے گا؟ یہ سوچنے والی باتیں ہیں ناظرین۔ حامد میر سے نہ تو پاکستان اور پاکستان کے کسی ادارے کی کوئی ذاتی دشمنی ہے، اور اگر ذاتی دشمنی ہو بھی تو کیا کیمروں کے سامنے کھڑے ہو کر دنیا کو یہ بتایا جاتا ہے کہ ہم باغی ہو گئے ہیں؟ ناظرین، بھارتی میڈیا نے اس چیز کو اتنا اچھالا اور اس کے سوشل میڈیا پر جس طرح انہوں نے حامد میر کی سپورٹ کی، اس سے صاف ظاہر ہے کہ ان کی لڑیاں اور کڑیاں کن سے ملتی ہیں۔ ناظرین، آپ سب کو سوچنا ہوگا، سمجھنا ہوگا اور باقاعدہ طور پر باہر آنا ہوگا اور اپنے سول اور ہماری عسکری قیادت جو ہے اس کے حق میں آپ کو باہر نکل کے ایسے لوگوں کا منہ توڑنا ہوگا۔ ناظرین، ہم اسد طور کے ساتھ ہیں، اس کے ساتھ جو ہوا ہم خود اس چیز پہ بہت خائف ہیں کہ جو بھی ہوا برا ہوا، اور اس کو جس طرح تھرڈ ملی یا اس کو پٹائی کی گئی۔ ناظرین، مجھے ایک بتائیے، کامن سینس کی بات ہے، اگر آپ کا کسی سے جھگڑا ہوتا ہے اور آپ رات کی تاریکی میں بلیک کلر کی گاڑی میں جاتے ہیں اور چھپکے سے کسی سے آپ جا کے لڑائی کرتے ہیں، تو کیا آپ اس کو جاتے ہوئے اپنا نام اناؤنس کر کے جائیں گے کہ جاؤ جی میں یہ بندہ ہوں، مجھے مارو، تاکہ رولا پڑ جائے کہ جی فلاں بندے نے مارا ہے؟ اور مجھے یہ بتائیے، جس ایجنسی کا دنیا میں نام ہو، کیا وہ چوہے مارے گی؟ کیا وہ اس طرح کے ضمیر کے ہاتھوں مرے ہوئے لوگوں کو مارے گی؟ ISI کو اور بھی بہت کام ہے اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنے کے۔ کیا اس کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ ایک فضول قسم کے صحافی کو تھرڈ دے، ایک فضول قسم کے صحافی سے جا کے اس کو مارے اور یہ کہے کہ جی ہم ISI نے مارا؟ اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹیز ہو تو اس کا فوری قلع قلم کرنا پڑے گا۔ ناظرین، ہم اسد طور کے ساتھ ہیں، باقی صحافیوں کے بھی ساتھ ہیں کہ جن کے ساتھ ایسے ظلم ہوتے ہیں، لیکن ہرگز ایسے باغی غدار قسم کے صحافی کے ساتھ نہیں ہیں جو ملک پاکستان اور اس کے اداروں کے خلاف بات کرے۔ ناظرین، ان لوگوں کو کیا پتا پاکستان کن قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا ہے؟ اگر اس کا کوئی بابا دادا پردادا اس جنگ میں شامل ہوتا اور انہوں نے قربانیاں دی ہوتی تو آج یہ پاکستان کے اداروں کے خلاف اس طرح بات نہیں کرتا۔ ناظرین، ایک بات طے ہے، ہمارے ادارے ہیں تو پاکستان ہے۔ پاکستان کی سلامتی ہمارے ان دلیر سپوتوں کی وجہ سے ہے جو پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں، ان اداروں کے ساتھ ہے، پاک آرمی کے ساتھ ہے۔ ناظرین، پوری دنیا کی نظریں اس وقت پاکستان پر ہے، اور پاکستان کے ان بیٹوں نے کس طرح اس کی حفاظت کی ہوئی ہے یہ ساری دنیا جانتی ہے، اور یہ صحافی بھی جانتے ہیں جو پاکستان کے خلاف زہر اگل رہے ہیں۔ ہم حکومت وقت سے اور اپنے سارے عسکری اداروں سے پرزور ریکویسٹ کریں گے اور یہ مطالبہ کریں گے کہ خدا را ایسے بدتمیز لوگوں کو فوراً کیفر کردار تک پہنچایا جائے تاکہ لوگوں کو عبرت ہو اور کوئی بھی اپنے ملک اور اس کے اداروں کے خلاف بولنے کی جرت نہ کرے۔ اپنے میزبان رانا ظفر فانی کو اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آج کے بعد کوئی بھی بندہ اگر پاکستان اور اس کے اداروں کے خلاف بات کرے گا تو ہم اس کی زبان نکال لیں گے اور اپنے ملک کی سلامتی، اپنے اداروں کی سلامتی کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ پاکستان کا ایک ایک بچہ پاک آرمی اور ISI کے ساتھ کھڑا ہے، اور اس کا ثبوت آپ کو انشاءاللہ تعالی ہر بچے کے جملوں سے ہو جائے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ خدا حافظ۔